बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। आज की वीडियो में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और इस वीडियो को इस उम्मीद से आगाज़ करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके बारे में कहा जाता है कि ये दुनिया के पहले साइंसदान हैं और इन्होंने बहुत सी ईजादात की और ये केमिस्ट्री के शोबों में बहुत सी जिद्दतें लाए। तो आज मैं यही बताऊंगा कि ये कौन है, कहाँ से ताल्लुक़ था इनका, कब पैदाइश हुई और ये कितनी कितनी किताबें लिख चुके हैं। नाज़रीन, इस शख्सियत का नाम है जाबिर बिन हयान। तो आज हम यही दरियाफ्त करेंगे कि जो मैंने आपको शुरू में चीज़ें बताई इनमें कितनी हकीकत है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे यही गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, जाबिर बिन हयान वो पहले मुसलमान साइंसदान थे जिन्हें दुनिया ने केमिस्ट का नाम दिया। आप अब्बासी दौर की नामवर शख्सियत थे। मगरिब में आपको जिबार कहा जाता है। ये दरअसल लातीनी ज़ुबान में जाबिर की बिगड़ी हुई शक्ल है। तो नाज़रीन, इसीलिए अगर आप अंग्रेज़ी किताबों में आप लिखा हुआ देखें तो समझ जाइएगा कि इससे मुराद साइंसदान जाबिर बिन हयान है। जाबिर बिन हयान 737 ईस्वी में ईरान के सूबा रिजावी खुरासान के तारीखी शहर तूस में पैदा हुए। जाबिर बिन हयान अभी कम उम्र में ही थे कि उनके वालिद अहमद हयान वफ़ात पा गए और जब उनके वालिद वफ़ात पा गए तो माँ और बेटा दुनिया में अकेले ही रह गए। खुरासान में उनके ख़ानदान का कोई फ़र्द मौजूद नहीं था, लिहाजा उनकी वालिदा उन्हें तरबियत और हिफाजत के ख्याल से अपने वतन यमन वापस ले आईं। यहाँ पे आपके ननिहाल का कबीला आज़ाद था, जहाँ आपसे मोहब्बत करने वाले और देखभाल करने वाले बहुत से लोग थे। नाज़रीन, जाबिर बिन हयान ने कुरान पाक की तालीम एक लायक उस्ताद हरबी उल हमीरी से हासिल की। उन्हीं से आपने रियाजी और फ़लसफ़े के अलूम हासिल किए और आपने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मजहबी तालीम हासिल की। ये उन्हीं का फैज़ था कि आप ज़िंदगी भर सख्ती से मजहब की पाबंदी करते रहे। जाबिर बिन हयान ने इल्म हासिल करने के लिए ज़िंदगी में बहुत से सफ़र किए। आप यमन से खिरासान से वापस यमन, फिर यमन से मदीना मुनव्वरा चले गए। मदीना मुनव्वरा ही में आपने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से इल्म हासिल किया। इमाम की वफ़ात के बाद आप इराक़ के शहर कूफ़ा चले गए। कूफ़ा में आप सुनारों की गली नामी कूचे में रहने लगे। यहाँ आपने बेशुमार साइंसी तजुर्बात किए और मुतअद्दिद किताबें भी लिखीं। तो वक्त के खलीफा हारून रशीद को आपके इल्म व फजल और काम का पता चला तो इन्होंने आपको बगदाद बुला लिया। तो नाज़रीन, फिर जाबिर बिन हयान एक लंबे अरसे तक बगदाद में रहे, लेकिन जैसे ही बगदाद के सियासी हालात ख़राब हुए तो आप वापस कूफा आ गए और फिर बाकी उम्र आप कूफा में ही रहे। आखिरी उम्र में सिर्फ एक दफ़ा खलीफा मामूनुर रशीद की दावत पर इनके दरबार में खिल्लत यानी शाही इनाम लेने के लिए गए। जाबिर बिन हयान अपने ज़माने के उन चंद लोगों में से थे जो यूनानी ज़ुबान बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। और नाज़रीन, यूनानी ज़ुबान इसलिए अहम थी कि इस ज़माने में साइंस की ज़्यादातर किताबें यूनानी ज़ुबान में ही मौजूद थीं और उन्हीं में ही लिखी जाती थीं। तो फिर नाज़रीन, जाबिर बिन हयान ने इन यूनानी ज़ुबान की किताबों से बराह रास्त इल्म हासिल किया और फिर इन किताबों का अरबी में तर्जुमा भी किया। नाज़रीन, जाबिर बिन हयान तजुर्बाती कीमिया यानी केमिस्ट्री के भी बानी हैं। आपसे पहले कीमिया में तजुर्बात करने की कोई रवायत ना थी। आप ही वो पहले केमिस्ट थे जिन्होंने इसमें तजुर्बात किए और वो तजुर्बात काफ़ी हद तक कामयाब भी रहे और आप ही ने बाकायदा तौर पर एक तजुर्बागाह भी बनाई थी। आपका कहना था कि कीमिया में सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम करने वाले ही तजुर्बात हैं, क्योंकि जो शख्स अपने इल्म की बुनियाद तजुर्बे पर नहीं रखता वो सख्त गलती करता है और वो आगे कामयाब नहीं रहता। नाज़रीन, सदियों पहले ही जाबिर बिन हयान अपना तजुर्बात के ज़रिए से एटम की अंदरूनी साख्त जानने के बहुत करीब पहुंच गए थे। आपने ये राज पा लिया था कि तमाम धातें एक ही चीज़ से बनी हुई होती हैं। तमाम धातों में बुनियादी फ़र्क सिर्फ तवाज़ुन का होता है। अगर इसे तब्दील कर दिया जाए तो एक धात को दूसरी धात में तब्दील किया जा सकता है। आज ताकतवर खुदबीनों की मदद से इंसान जान चुका है कि तमाम धातें एटम से ही बनी हुई हैं और इनमें सिर्फ ज़र्रात यानी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की तरतीब और तादाद का फ़र्क होता है, जिससे ये एटम बम तैयार किया जा सकता है।
جدید سائنس کو ایٹم کی اس بنیادی ساخت کا علم 18ویں یا 19ویں صدی میں ہوا، لیکن ناظرین جابر بن حیان نے اس 18ویں اور 19ویں صدی سے تقریباً 1200 سال پہلے ہی اپنے تجربات سے اس بات کا اندازہ لگا لیا تھا کہ اس ایٹم میں سب چیزیں ایک جیسی ہی ہوتی ہیں، بس اس میں ترتیب اور تعداد کا فرق ہوتا ہے۔ ناظرین جابر بن حیان ہی وہ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے دنیا میں چمڑا رنگنے، خصاب تیار کرنے، لوہے کو ورنش کرنے، دھاتوں کو صاف کرنے، موم جمع بنانے، لوہے کو زنگ سے بچانے اور فولاد بنانے کے طریقے بتائے۔ ناظرین قلعہ نیک جابر بن حیان کی قابل قدر ایجاد ہے، جس سے کاشت کرنے، ارگ کھینچنے، سات یا جوہر نکالنے کا کام لیا جاتا تھا۔ آپ کا تیار کردہ شور کا تیزاب آج دنیا بھر کی تقریباً ہر فیکٹری میں استعمال ہو رہا ہے۔ اس کے بغیر کوئی بھی کیمیکل فیکٹری کام نہیں کر سکتی۔ اس طریقے کے ذریعے سے آپ نے سٹرک ایسڈ، ٹیٹرک ایسڈ، ہائیڈرو کلورک ایسڈ جیسے تیزاب بھی تیار کیے، جو فصلوں کی بہتری کے لیے تھے اور میزائل ٹیکنالوجی کے لیے تھے، اور لوہے سے فولاد اور سٹیل بنانے اور کھادوں کی تیاری میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ تو ناظرین آپ لوگ اسی سے ہی اندازہ کر سکتے ہیں کہ آنے والی نسلوں پر جابر بن حیان کا کتنا بڑا احسان تھا کہ وہ اتنی چیزیں ہی تب دریافت کر گئے جب اتنی زیادہ ان چیزوں میں ترقی ہی نہیں تھی۔ ناظرین جابر بن حیان نے تقریباً 10,000 کے قریب مضامین اور کتابیں لکھیں۔ آپ نے صرف سائنس ہی پر نہیں بلکہ شاعری اور تاریخ پر بھی کتابیں لکھیں۔ ناظرین صدیوں پہلے ہی آپ کی زیادہ تر کتابیں لاطینی زبان میں ترجمہ ہو چکی تھیں۔ اس کے بعد انگریزی اور فرانسیسی زبان میں بھی آپ کی بہت سی کتابوں کے ترجمے ہوئے۔ آپ کی اہم ترین کتابوں میں اسرار الکیمیا، اصول الکیمیا، الرحمت، المقتصاب، الخمیر، لسگیرہ اور کتاب الخواص شامل ہیں۔ ناظرین آپ ہی نے یونانی زبان سے تراجم کیے جن میں عقیدس کی ہندسہ اور بدلی موس کی مجستی اہم ہیں۔ ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد بہت سے ایسے گمان اور شک ہوں گے جو دور ہوئے ہوں گے کہ جابر بن حیان آخر کون تھے اور کیا یہ واقعی دنیا کے پہلے سائنسدان تھے۔ ناظرین ایسا نہیں ہے، یہ دنیا کے پہلے سائنسدان تو نہیں لیکن کیمسٹ ضرور تھے۔ دنیا کے پہلے سائنسدان کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ وہ آپ کے استاد امام جعفر صادق علیہ السلام تھے، کیونکہ انہوں نے بہت سی ایسی چیزیں بتا دیں جو کہ آنے والی نسل کے لیے بہت ہی عمدہ اور کارآمد تھیں۔ تو ناظرین آپ لوگ اسی سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مسلمان اپنے کتنے عروج پر تھے، اور میں اس پر ایک باقاعدہ ویڈیو بھی بنا چکا ہوں جس میں نے آپ کو اسپین اور مسجد قرطبہ کی کہانی کے بارے میں بتایا۔ اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن یا آئی بٹن سے مل جائے گا، آپ وہ بھی ضرور دیکھیے گا۔ وہ بہت ہی دل خراش اور دل کو اداس کر دینے والی کہانی ہے۔ تو ناظرین امید کروں گا کہ آپ کو میرے اس موضوعاتی اور تعلیماتی عنوان پر مبنی یہ ویڈیو پسند ضرور آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو میری حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اور یہ بھی ضرور بتایا کریں کہ آپ آنے والے دنوں میں کس کس موضوعات پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو پھر ملیں گے کسی اگلی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔